अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। किस तरह के हार्ट ब्रेकिंग सीरियल्स देखना आप पसंद करते हैं ये तो हमें नहीं पता, पर आज के काउंटडाउन में हम जो आपको ड्रामा दिखाने जा रहे हैं ये देखकर आपको कपल्स की बजाय हमेशा से हार्ट ब्रेकिंग सीरियल्स देखने का मन करेगा। और ऐसी ही इंस्पिरेशंस इन ड्रामास में हैं कि आप किसी रिलेशनशिप में जाने से पहले 10 बार सोचोगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल के आइकन को भी क्लिक कर दो ताकि आपको आने वाली लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहें। ड्रामा सीरियल मेरा नसीब। मेरा नसीब एक हार्ट ब्रेकिंग सीरियल है। इंडिया के चैनल पर एक नहीं 4 दफ़े नशर किया गया। 2011 का ड्रामा सीरियल मेरे नसीब में सनम सईद ने सेंट्रल रोल किया था। इनके साथ सायरा शहरोज ने मरकजी किरदार निभाया और सायरा से कबल ये कैरेक्टर माहिरा को ऑफर हुआ था। मेरा नसीब की कहानी समीरा फजल ने तहरीर की थी। इस ड्रामे में सनम सईद और सायरा शहरोज के अलावा अदील हुसैन और इमरान अब्बास भी कास्ट का हिस्सा थे। कहानी हिना यानी आयशा खान के गिर्द घूमती है जिसकी ज़िंदगी पार्टी से भरी हुई है। वो बासे तलवी की बेटी है जो उसे गलत लोगों से बचाने की कोशिश करती है, मगर फिर भी वो गलत सोहबत का शिकार हो जाती है जो उसे गलत रास्ते पर ले जाती है। हिना को ख़राब करने वाली उसकी दादी सानिया बेगम है। सनम ने उनकी गरीब रिश्तेदार का रोल प्ले किया जिससे वो खाइफ होती है। ड्रामा सीरियल अब कर मेरी रफूगरी। अब कर मेरी रफूगरी एक सैड सीरियल है जिसमें उष्ना शाह ने मेन रोल प्ले किया है। ये ड्रामा 3 भाइयों के ख़ानदानी की कहानी है जिसमें सबसे बड़ा भाई फौत हो चुका है और उसकी फैमिली में उनकी अहलिया आयशा और बेटी मायदा हैं। दूसरा सबसे बड़ा भाई मुजाहिद, उसकी बीवी जाहिदा, बेटियां ताबा और ज़ूफ़िशां, जबकि उनका जवान बेटा काशान सबसे छोटे भाई साजिद के ख़ानदान के साथ रहते हैं जो उनकी बीवी और बेटी पर मुश्तमिल है। ताज ख़ानदान इंतहाई ट्रेडिशनल है और अपनी बेटियों की शादी अपने खून की लकीर से करने से इनकारी है, जिसकी वजह से आयशा को खदशा है कि वो मायदा के लिए दूल्हा तलाश करने में नाकाम रहेंगी जिसकी उम्र बढ़ती ही जा रही है। जबकि ताबा सूफ़ी और मायदा के साथ अपने वालिद से एक दोस्त की शादी में शिरकत की इजाज़त हासिल करती है। तैयारी में वो एक फूलों की दुकान पर जाती है जहां उसे हाजिब सुल्तान ने देखा। उसकी खूबसूरती और दिलकश शख्सियत से प्यार करता है। यही प्यार उसकी लाइफ में ऐसा भौचाल लेकर आता है कि देखने वाले भी सैड हो गए। ड्रामा सीरियल मासूम। मासूम ने एक्सप्रेस एंटरटेनमेंट पर ऑन एयर होते ही धूम मचा दी। ये सीरियल सैड टीनेजर्स के लिए ही है। ड्रामे की कहानी, डायरेक्शन और एक्टिंग, जानदार अदाकारी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। इस ड्रामा को देखने वालों की तादाद रातों रात लाखों में पहुंच गई। बॉलीवुड के अजीम राइटर और शायर गुलजार की कई साल बनने वाली फिल्म मासूम को ड्रामाई अंदाज में पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के मारूफ डायरेक्टर शहजाद रफ़ीक ने बनाया है। इस ड्रामे के प्रोड्यूसर हसन ज़िया, जो कि गुलजार साहिब के मुंह बोले बेटे भी हैं, ने प्रोड्यूस किया है। ड्रामे की कास्ट में वर्सटाइल एक्ट्रेस रेशम, यासिरा नवाज, सारा, खुशी, समी खान, हमीरा अली, अनुष्या बासी, फैज़ान खाचा, खालिद मलिक शामिल हैं। ड्रामा सीरियल ईमान। ईमान LTN चैनल पर नशर किया गया था। ये कहानी एक ऐसी लड़की ईमान की है जिसे कदम कदम पर मुश्किलात का सामना है, लेकिन हकीकत में ये हर इंसान के ईमान की कहानी है जिसे बेचने में वो ज़रा भी देर नहीं लगाता। ईमान का ताल्लुक एक टूटे हुए घराने से, माँ बाप के लड़ाई झगड़े, माँ की दूसरी शादी, सौतेले बाप की बुरी नज़र और फिर माँ की अलमनाक मौत उसे अंदर से तोड़ कर रख देती है। घर बाहर कदम निकालते ही उसे जगह जगह इंसानों के रूप में भेड़िए मिलते हैं जो कभी फैशन फोटोग्राफर तो कभी एडवर्टाइजिंग एजेंसी के ज़रिए ईमान जैसी मासूम लड़कियों को एक्सप्लॉइट करते हैं और उनकी ज़िंदगी ख़राब करते हैं। मुश्किल हालात में उसे क्लास फेलो की सूरत में एक अच्छा इंसान भी मिल जाता है जहाँ से कहानी एक नया ट्विस्ट लेती है। फिर उसे एक ऐसी सास मिलती है जो उस पर जुल्म के पहाड़ तोड़ देती है। इस सीरियल के ज़रिए कई माशरती बुराइयों की अक्कासी की गई जिसमें वाइट कॉलर लोग भी मुलविस हैं। इस ड्रामा सीरियल का टाइटल ज़ैनब शबीर ने किया है जिसकी परफॉर्मेंस बहुत पसंद की गई। ड्रामा सीरियल तुमसे ही ताल्लुक़ है। तुमसे ही ताल्लुक़ है ड्रामा जियो पर 2018 में नशर हुआ। ड्रामा वसी शाह ने लिखा जिसकी हिदायतकारी शकील खान ने की है। कास्ट में सैयद जबरान, तूबा सिद्दीकी और फरियाल महमूद शामिल हैं। ड्रामे का स्लोगन है तुम कहो ही तलाक है। अलीना की बदसलूकी पर मबनी ड्रामा जिसका किरदार तूबा सिद्दीकी और इनके शौहर सादान ने अदा किया है। इसका किरदार सैयद जबरान ने अदा किया। इनकी 2 बेटियां हैं,
سعد نے علینا کو اپنی بیوی کے طور پر کبھی پسند نہیں کیا۔ رحمہ فریال محمود نے ادا کیا۔ اس نازک رشتے کا وہ فائدہ اٹھاتی ہے۔ سعدان جلد ہی رحمہ سے شادی کر لیتا ہے، علینا کو طلاق دیتا ہے۔ ڈرامہ رحمہ پر ختم ہوتا ہے۔ سعدان سے سارے پیسے لے کر اسے ایک قابل رحم حالت میں چھوڑ دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل ہدت جیو ٹی وی پر نشر کیا گیا۔ یہ ایک پاکستانی ہارٹ بریکنگ لو سٹوری ہے، جبکہ ڈرامے کو سمرا بخاری نے لکھا ہے۔ اس سیریل میں اریج فاطمہ، عدیل چوہدری، فرحان ملہی اور سیمی پاشا شامل ہیں۔ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ نمرہ یعنی کہ عروج فاطمہ ایک بے فکر گھریلو زندگی گزار رہی ہوتی ہے۔ وہ عدن یعنی کہ عدیل چوہدری سے پیار کرتی ہے، پر اس کے ساتھ اس کی منگنی اس وقت ختم ہو جاتی ہے جب وہ فرحاد یعنی کہ فرحان ملہی سے ملتی ہے۔ وہ ایک امیر آدمی ہے اور اس سے شادی کر لیتی ہے۔ دراصل اپنے گھر کی بیڑیوں سے فرار ہونے کی جنگلی کوشش کے ساتھ نمرہ فرحاد کے ساتھ رہنے کے لیے گھر سے بھاگ جاتی ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ عدنان نے سابق منگیتر سے بدلہ لینے کے لیے نمرہ کی چھوٹی بہن اقصیٰ سے شادی کی، تو یہ لو سٹوری بہت ہی زیادہ لسٹفل تھی۔ ڈرامہ سیریل دھڑکن ایک ہارٹ بریکنگ سیریل ہے۔ یہ ڈرامہ 2016 میں ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس کی کاسٹ میں سارہ نور عباس کے ساتھ عدیل چوہدری، وسیم عباس، جاوید شیخ اور سمین خان شامل ہیں۔ یہ ایک ڈی جے آریہ کی سٹوری ہے جو اپنے خاندان کی لاڈلی ہوتی ہے۔ بدقسمتی سے زندگی سے بھرپور اس لڑکی کے پاس رہنے کے لیے زیادہ وقت نہیں ہوتا کیونکہ اس کی بیماری جان لیوا ہوتی ہے۔ اس کہانی کی شروعات آریان سے ہوتی ہے جب وہ اپنی بیماری کے بارے میں بات کرتی ہے۔ اس کے والدین اس کی حالت پر بے حد دکھی ہیں۔ دانیال آرین کا کزن ہے اور اسے آرین سے محبت ہو جاتی ہے، پر کہانی میں ایک اور انٹری زاران کی تھی جو پلے بوائے تھا، پر اسے بھی آرین سے پیار ہو گیا۔ ہر کہانی کی طرح یہ کہانی بھی آرین اور زاران کی ایک دوسرے سے شادی پر ختم ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل یار نہ بچھڑے ایک ایموشنل ڈرامہ سیریل ہے۔ شروع میں یہ ڈرامہ بہت ہی سلو تھا، پر اینڈ کی طرف اس کی سپیڈ بھی کافی بڑھ گئی۔ ڈرامے میں آپ بہت سے ایموشنل سینز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ فضا نے نہ صرف اپنے شوہر پر اندھا اعتماد کیا جس نے اس کے نام کے بارے میں اس سے جھوٹ بولا، بلکہ اس نے اس کا ساتھ دینے کا انتخاب کیا جب اس نے پلوشا پر اسے بہکانے کی کوشش کرنے کا الزام لگایا، اور جب وہ اکیلی تھی تو اسے گھر بلایا۔ اظہر جو ہمیشہ اپنی بہن پر یقین کرتا تھا، اس کی حرکات سے دل برداشتہ ہو گیا اور پلوشا کو گھر سے نکال دیا۔ اس کے بعد فضا اپنی والدہ کا گھر چھوڑ کر چلی گئی اور سمی کے گھر میں اس کے والد بشیر الدین نے اس کے ساتھ نوکر سے بھی بدتر سلوک کیا۔ پھر سمی نے فضا کو ختم کرنے کا پلان بنایا۔ اب اسے اس کی ضرورت نہیں کیونکہ وہ پہلے ہی پلوشا اور اظہر کو الگ کرنے میں کامیاب ہو چکا تھا۔ سمی نے فضا کو اس کے جوس میں زہر پلا کر سلو پوائز کر دیا تھا، جس کی وجہ سے اس کا ابورشن ہو جاتا ہے۔ ڈرامہ سیریل گھسی پٹی محبت ہارٹ بریکنگ ڈرامہ تھا۔ یہ نمبر 1 ٹرینڈ رہا۔ ڈرامہ اتنا مقبول ہوگا ٹیم نے بالکل بھی نہیں سوچا تھا۔ سوشل میڈیا پر اس ڈرامے کی تعریف کی گئی۔ اس کہانی کو ٹریڈیشنل کہانیوں سے بہت ہی زیادہ مختلف قرار دیا گیا۔ ڈرامے میں رمشا خان کی ایکٹنگ سبھی سے زبردست تھی۔ رمشا خان کو آپ اس ڈرامے میں بہت ساری شادیاں کرتے دیکھیں گے۔ کوئی بھی ایک شوہر سامیہ کے معیار پر پورا نہیں اترتا، بلکہ وہ کچھ نہ کچھ ایسا کر دیتا ہے کہ سامیہ کے دل سے اتر جاتا ہے اور وہ اسے چھوڑ دیتی ہے۔ اینڈ پر وہ دنیا سے تنگ آ کر اپنا کاروبار شروع کرتی ہے اور یہ چل پڑتا ہے۔ یوں اسے کسی مرد کے سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ڈرامہ سیریل بدذات ایک ہارٹ بریکنگ پاکستانی ٹیلی ویژن سیریز ہے۔ اس کا پریمیئر 2 مارچ 2022 کو جیو ٹی وی پر ہوا تھا۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی ایک بہت بڑی جوائنٹ فیملی کے گرد گھومتی ہے، جس میں الجھے ہوئے خاندانی روابط کی وجہ سے ہر کوئی اپنی زندگی کے بارے میں ناراض اور غیر محفوظ رہتا ہے۔ یہ ولی ڈرامے کا ہیرو ہے، بدتمیز، اکھڑ مزاج اور بد مزاج۔ اس کا کزن دانیال ولی کی شخصیت پر بہت ہی زیادہ امپریس ہے اور اسے بدنام کرنے یا مذاق اڑانے کے لیے ہر حد تک جاتا ہے۔ انابیہ ایک خوش اخلاق اور قابل رحم نوجوان لڑکی ہے جو اپنی ماں کے ساتھ شادی پر جاتی ہے اور وہاں ان تینوں کے درمیان ایک لو ٹرائنگل سٹارٹ ہو جاتا ہے اور یہیں سے کہانی ایک بہت ہی انٹرسٹنگ موڑ لیتی ہے۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔